बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद इशफाक और आज के वीलॉग में हमने डिस्कस करना है कि एंकर पर्सन इमरान रियाज जिसके खिलाफ मुख्तलिफ जगहों पर एफआईआर देखने को मिल रही हैं और इस हवाले से आजकल ये खबरों की जीनत बने हुए हैं। इन तमाम चीज़ों को आज की वीडियो में हमने डिस्कस करना है कि एफआईआर के कुछ केसेस इन पर जो इम्पोज किए गए हैं, कुछ ऐसी दफात इनके एफआईआर में लगाई गई हैं जो कि मुख्तलिफ जगहों पर कॉमन है, जिनके पिका ऑर्डिनेंस 2016 में जो ऑर्डिनेंस बना था उस वाले से कुछ दफात इन पर लगाई गई हैं। इसके अलावा पीपीसी की कुछ दफात लगाई गई जिनमें 505 जो है वो सर-ए-फहरिस्त है। उस हवाले से इन तमाम दफात के बारे में हम देखेंगे कि क्या इन्होंने जो वायलेशन यहाँ पर लिखी हुई है, जिस बंदे ने ये एफआईआर करवाई है, जो डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट एफआईआर करवाई गई हैं, क्या वो एफआईआर और जो इस पे दफात लिखी गई हैं पिका ऑर्डिनेंस की और पीपीसी की जितनी भी दफात इस पे लिखी गई हैं, क्या वाकई इन्होंने उन तमाम दफात उन तमाम चीज़ों की इन्होंने खिलाफ वर्जी की है? इन तमाम चीज़ों को आज की वीडियो में हमने डिस्कस करना है। पहले जब इमरान रियाज को सबसे पहले जब गिरफ्तार किया गया तो ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट जा रहे थे और इस्लामाबाद हाईकोर्ट जाते हुए रास्ते में टूल प्लाजा के करीब जहां पर रावलपिंडी का इलाका कहते हैं कि शामिल होता है, वहां पर इनको गिरफ्तार कर लिया गया। एंकर पर्सन इमरान रियाज को रावलपिंडी में स्पेशल मजिस्ट्रेट की अदालत में गिरफ्तार करने के बाद पेश किया गया। स्पेशल मजिस्ट्रेट परवेज खां की अदालत में जब इनको पेश किया गया तो स्पेशल मजिस्ट्रेट ने कहा कि मैं एफआईए का जज हूं, मेरी जुरिस्डिक्शन में नहीं आती, लिहाजा मैं इस केस को नहीं सुन सकता। तो एफआईए की जो दफात उन पर लगी हुई थी उस दफात को उन्होंने कहा कि मैं खत्म करता हूं और बाकी दफात के लिए आप अटक जाएं, वो चले जाएं, वहां पर स्पेशल मजिस्ट्रेट आपकी सुनवाई वहां पर होगी। इस हवाले से ये दायरा अख्तियार अटक का बनता है। तो इन्होंने क्या किया कि तमाम जो चीज़ें थी उनके जो बेल के सूरत में या उनके जो केस की जुरिस्डिक्शन जो बंदी थी वो अटक के लिए बंदी थी। उन्होंने अटक में जाकर स्पेशल मजिस्ट्रेट की अदालत में दरख्वास्त दी और वहां पर उन्होंने बताया कि यहाँ भी इनका दायरा अख्तियार जो है वो नहीं बनता, हमारी जुरिस्डिक्शन जो है वो यहाँ तक नहीं है, लिहाजा आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं और वहां पर राब्ता करें। मतलब इन्होंने दो जगहों पर इनको रिजेक्शन हुई। मतलब अगर ये रावलपिंडी अदालत में गए, स्पेशल मजिस्ट्रेट परवेज साहब की अदालत में गए, वहां पर इनको इंसाफ नहीं मिला। उसके बाद क्योंकि वो एफआईए के जज थे, वो कह रहे थे कि जी हमारी जुरिस्डिक्शन जो है वो यहाँ पर बनती नहीं है। उसके बाद नंबर 2 पे इन्होंने क्या किया कि उनको अटक भेजा। अटक के स्पेशल मजिस्ट्रेट ने ये वाज़ह किया कि जनाब हमारी भी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती, मेरे दायरा अख्तियार में जो है वो इस्लामाबाद नहीं आता। हालांकि वहां पे टूल प्लाजे पर इनकी गिरफ्तारी हुई थी, तो अटक वालों ने भी साफ इनकार कर दिया। उसके बाद इमरान रियाज को दोबारा फिर उनके वकील के साथ इस्लामाबाद अदालत में पेश किया गया। अब इस्लामाबाद अदालत में जब पेश किया गया तो उन्होंने भी साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि ये जुरिस्डिक्शन जो है वो हमारी नहीं बनती, लिहाजा आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बजाय आप लाहौर हाई कोर्ट रजू करें। अब लाहौर हाई कोर्ट की रिव्यू करने की बजाय उन्होंने कहा कि हम जो है डिफरेंट जो फॉरम पर गए हैं वहां पर हमें यही कहा गया है कि आप इस्लामाबाद जाएं और आप कह रहे हैं लाहौर जाएं। तो उन्होंने कहा कि जुरिस्डिक्शन जिनकी बनती है आप उनके पास जाएं। तो उन्होंने कहा जहां पर चीफ जस्टिस अतरुल्लाह ने इमरान रियाज के वकील से कहा कि आप लाहौर हाई कोर्ट से जो लिखवा के ले आए कि ये जुरिस्डिक्शन इस्लामाबाद की बनती है तो हम इसको सुन लेंगे। तो लिहाजा उन्होंने मुकम्मल तौर पर इस केस को रिफ्यूज कर दिया कि यहाँ से आप चले जाएं, हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। 3 जगहों पर रिजेक्ट होने के बाद दोबारा फिर जब अटक पहुंचे तो वहां पर उनको कुछ रिलीफ मिला। और रिलीफ भी क्या मिला, रिलीफ के फौरन बाद बाहर आते ही उनको चकवाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अब रिलीफ मिलने के बाद उन्होंने जो 3 जगहों पर रिजेक्शन हुई, 3 जगहों पर उनकी सुनवाई नहीं हुई, उसके बाद अटक पुलिस से जब अटक मजिस्ट्रेट ने स्पेशल मजिस्ट्रेट ने उनको उनकी तमाम दफात को खत्म करके उनको बाइज्जत बरी किया, उस वाले के जब बाहर आते ही उनको चकवाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अब चकवाल पुलिस में जब उनको गिरफ्तार किया तो वहां पर चकवाल के स्पेशल मजिस्ट्रेट के पास उनको पेश किया गया। अब इससे पहले जो पहली गिरफ्तारी उनकी टूल प्लाजा पे हुई थी, उस गिरफ्तारी को अगर देखा जाए तो वो एक वहां के मौजूदा अटक के एक बंदे ने करवाई थी, जिसके मुताबिक उन्होंने पिका ऑर्डिनेंस 2016 ऑर्डिनेंस था जिसकी खिलाफ वर्जी जो है वो इमरान रियाज ने की थी। अब इनमें कौन कौन सी दफात लिखी गई,
پہلے ہم ان دفعات کو دیکھتے ہیں، کیونکہ باقی جو گرفتاری اس حوالے سے ہو رہی ہے ان میں بھی سیم یہی دفعات جو ہیں وہ لگا کر اس بندے کو گرفتار کیا جا رہا ہے جو کہ ایک صحافی اینکر پرسن ہے۔ اینکر پرسن جو ہے عمران ریاض کچھ ایسی باتیں کر رہے ہیں جو کہ اداروں کے خلاف عوام میں اور عوام کا اداروں کے خلاف کچھ بہت سارے سوالات پیدا کر رہی ہیں۔ ان سوالات کے جوابات کے حوالے سے ان کے مودی قسم کی جو آڈیو ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، جو ان کا یوٹیوب چینل ہے اس پر مودی قسم کی یہ روزانہ کی بنیاد پر بریف کرتے ہیں ڈیفرنٹ چیزوں کو۔ تو اس حوالے سے کچھ لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہے یا کچھ لوگوں نے جان بوجھ کر ان پر کچھ کیسز بنائے ہیں، جن میں پہلا کیس پیکا آرڈیننس کا جو ان پر لگایا گیا ہے، جس کا سیکشن 4 ہمیں بتاتا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے ڈیٹا بغیر اجازت کے اس کی ترسیل بھی کی ہے، اس کو ٹیمپر بھی کیا ہے اور اس کو نقصان بھی پہنچایا ہے۔ اب کون سا ڈیٹا ہے یہ مینشن نہیں کیا گیا۔ یہ سب سے بڑی چیز جو تھی ایف آئی آر میں بہت بڑی کمی تھی جو کہ انہوں نے نہیں دیکھی۔ کس ڈیٹا کو نقصان پہنچایا ہے، کون سا ڈیٹا تھا، یہ باقاعدہ طور پر وہاں پر بتایا نہیں گیا۔ ایف آئی آر میں کسی چیز کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس کے بعد پیکا آرڈیننس 2016 کے سیکشن 4 کے بعد سیکشن 5 لگایا گیا ہم پر۔ سیکشن 5 میں انفارمیشن کو لیک کرنا یا کسی بھی انفارمیشن میں مداخلت کرنا، ادارے کی انفارمیشن کو ٹیمپر کرنا، اس کو مداخلت کے ساتھ اس کو شائع کرنا، یہ تمام چیزیں اس پہ لکھی گئی تھی۔ اس حوالے سے بھی کوئی کسی قسم کی کسی بھی چیز کا ذکر اس ایف آئی آر میں موجود نہیں تھا۔ اس کے بعد پیکا آرڈیننس 2016 کی دفعہ سیکشن 16 کا حوالہ دیا گیا، جس میں باقاعدہ طور پر لکھا گیا کہ کسی بھی موبائل فون سے، کسی بھی ڈیوائس سے انفارمیشن کو لیک کیا گیا ہے اور عوام کو اس حوالے سے غلط انفارم دے کر عوام کے درمیان انتشار پیدا کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بھی کوئی ایویڈنس وہاں پر موجود نہیں تھا۔ پولیس نے بغیر ایویڈنس کے اس بندے کے جو وہاں پر جس بندے نے ایف آئی آر کروائی ہے اس کو بنیاد بنا کر انہوں نے وہاں پر شائع کر دیا۔ اس کے بعد کا آرڈیننس کا سیکشن 22 جو سب سے اہم سمجھا جاتا ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ میلیشیس کوڈ مطلب بدنیتی پر مبنی جو تھا وہ تمام کا تمام ریکارڈ جو تھا ان کا شائع کیا گیا یا انہوں نے شائع کیا۔ تو اس چیز کو بنیاد بنا کر انہوں نے اس پر ایف آئی آر درج کروائی ہے۔ پیکا آرڈیننس 2016 کا سیکشن 22 جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ یہ ڈپارٹمنٹ کو ڈیفیم کیا جاتا ہے۔ اس میں انہوں نے کیا کیا کہ ہارمفل چیزیں شائع کی، انہوں نے ڈیفیمیشن کی، انہوں نے بہت سارے ایسے الزامات، ایسی چیزیں شائع کی جس سے عوام میں انتشار پیدا ہوا۔ ان تمام چیزوں کو اس میں ڈسکس کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ اس وجہ سے ان پر پیکا آرڈیننس 2016 کا سیکشن 22 امپوز کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ان کے اوپر پی پی سی کی دفعہ 505 لگائی گئی ہے۔ 505 دفعہ کا مطلب ہے کہ انہوں نے فساد اور ایسی تقریر کی ہے، ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں جس سے عوام میں انتشار پیدا ہوتا ہے، جس سے عوام میں ایک باقاعدہ طور پر بہت سارے اداروں کے خلاف، جس طرح ہماری پاک فوج، بحریہ اور ہمارے کسی بھی ایسے فوجی افسر کے خلاف کوئی ایسا بیان دیا ہے جس سے اس کے خلاف تمام کی تمام جو فوج ہے اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ عوام اور فوج کے درمیان اختلافات بڑھائے جا رہے ہیں یا پیدا کیے جا رہے ہیں۔ تو اس کے خلاف جو ہے وہ مکمل کارروائی ہونی چاہیے جو کہ ایف آئی آر میں لکھا گیا ہے، اور اس کی سزا آپ کو بتاتا چلوں کہ 7 سال بنتی ہے اور اس کے ساتھ جرمانہ بھی ہے۔ تو یہ وہ دفعات ہیں 505 اے بی سی، ان تمام دفعات کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے جو دفعات جو ہیں وہ ان پر لگی ہیں، جس سے کیا کیا گیا ہے کہ ایسی فساد اور شر پسند تقریر کی گئی ہے جو اس ایف آئی آر میں باقاعدہ طور پر مینشن کی گئی ہے۔ وہ تمام چیزیں تھی جو کہ اینکر پرسن پر جو تمام الزامات لگے اس کی تفصیل تھی۔ امید کرتا ہوں کہ اس انفارمیشن سے آپ کو آگاہی ہوئی ہے اور اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ آج کے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔